इन चीज़ों को देखकर ये एहसास होता है कि ये वतन जो है वो ऐसे ही हमने हासिल नहीं किया। यहाँ पे फिजिकली आकर काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंट फील हुआ और पाकिस्तान के लिए काफ़ी अच्छी फीलिंग्स भी हैं। यहाँ पे थीम पार्क बनाया गया है, म्यूजियम बनाया गया है, किसी ने अपने बच्चा उठा रखा था, कोई बैलगाड़ी पर सवार था। इस चीज़ को जाहिर किया गया कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। जो इस पाक सरजमीन के क़याम के लिए जो कुर्बानियाँ हैं उनका भी जो है वो तफसील के साथ जिक्र किया गया। पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के जवान किस तरह की यूनिफॉर्म पहनते हैं उसको जो वो दिखाया गया है। उस वक्त जो बुज़ुर्ग बताते हैं इससे यही सूरत हाल थी कि जो इंजन था उसके ऊपर भी लोग बैठे हुए थे। अस्सलाम वालेकुम, मैं आसिफ महमूद और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। इस वक्त हम लोग वाघा बॉर्डर पर मौजूद हैं। हुकूमत ने वाघा बॉर्डर में हाल ही में तोसी की है। जो परेड का एरिया था, स्टेडियम था, उसकी जो है वो बढ़ाई गई है कैपेसिटी। इसी तरह जो दाखिली दरवाज़ा था उसे एक नई शक्ल दी गई। यहाँ पे थीम पार्क बनाया गया है, म्यूज़ियम बनाया गया है। ये सारी तफसीलात आज हम आपको तफसील के साथ बताएंगे। यहाँ पे जो लोग परेड देखने के लिए आते हैं हज़ारों की तादाद में, इस तब्दीली को देखकर वो क्या कहते हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। तो आइए पहले आपको यहाँ पे जो थीम पार्क बनाया गया है, जो म्यूज़ियम बनाया गया है, यहाँ पे जो जंगी आलात रखे गए हैं, जंगी सामान रखा गया है, वो सारी तफसीलात आपको दिखाते हैं। थीम पार्क में बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना समेत इलामा इकबाल, सर सैयद अहमद ख़ान, हफीज़ जलंधरी और चौधरी रहमत अली, इनके जो है वो मुजस्मे भी बनाए गए हैं और साथ इनकी जो इस पाक सरजमीन के क़याम के लिए जो कुर्बानियाँ हैं उनका भी जो है वो तफसील के साथ जिक्र किया गया। यहाँ पर वाघा रेलवे स्टेशन का मॉडल बनाया गया है और उस वक्त की मंजरकशी की गई है जब हिंदुस्तान से मुसलमानों के लुटे पुटे काफ़िले ट्रेन पर सवार होकर पाकिस्तान पहुँचे थे। उस वक्त क्या हालात थे, ये सारी मंजरकशी जो है वो यहाँ पर की गई है। ये वो मॉडल बनाया गया है जो ट्रेन पाकिस्तान पहुँची थी, जिसमें आप देख सकते हैं कि उस वक्त जो बुज़ुर्ग बताते हैं इससे यही सूरत हाल थी कि जो इंजन था उसके ऊपर भी लोग बैठे हुए थे, जो पीछे बोगियाँ थी उसकी छत के ऊपर भी, अंदर भी जो है वो लोग बैठे हुए थे। सामान जो है वो किसी के साथ जो कुछ वो थोड़ा बहुत सामान अपने साथ लेकर आ सकते थे वो लेकर आए थे। अंदर जो है वो लाशें थी, लोगों के खून में लथपथ लोग जो है वो अंदर पड़े हुए थे। इसी तरह का एक मॉडल जो है वो लाहौर गैरिजन में जो आर्मी म्यूज़ियम है वहाँ पर भी बनाया गया है और इसी को जो है वो मंजरकशी यहाँ पर भी की गई है। इससे पीछे जो मनाज़र बनाए गए हैं वो भी आपको दिखाता हूँ। कहते हैं कि जब 1947 में पार्टीशन के बाद हिंदुस्तान से मुसलमानों को लेकर ट्रेन वाघा रेलवे स्टेशन पर पहुंची थी तो बिल्कुल यही मनाज़र थे। कोई यहाँ बैठा सोचों में गुम था, कोई किसी को अपने सामान की फ़िक्र थी और कोई ये अंदर जो बोगी थी वो बिल्कुल जो है वो भरी हुई थी उन महाजरीन से जो अपना घर बार, अपना सब कुछ इंडिया में छोड़कर इस पाक सरजमीन के लिए यहाँ पर पहुँचे थे। और इन चीज़ों को देखकर ये एहसास होता है कि ये वतन जो है वो ऐसे ही हमने हासिल नहीं किया। लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी थी और इन मॉडल्स को बनाने का मकसद भी यही था कि जब यहाँ पर रोज़ाना हज़ारों लोग परेड देखने के लिए आते हैं तो उन्हें ये एहसास हो कि ये मुल्क, ये पाकिस्तान हमें किसी ने जो है वो तोहफे के तौर पर नहीं दिया था, बल्कि इसके लिए लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी थी, अपना घर बार छोड़ा था, अपना सब कुछ छोड़कर वो यहाँ पाकिस्तान पहुँचे थे। 1947 में जहाँ हज़ारों लोग ट्रेन पर सवार होकर हिंदुस्तान से इस पाक सरजमीन पर पहुँचे थे, वहीं लाखों लोग पैदल यहाँ पर इस वाघा सरहद को अबूर करके यहाँ पर आए थे। किसी ने अपने बच्चा उठा रखा था, कोई बैलगाड़ी पर सवार था, कोई पैदल था, किसी के पाँव में जूता था और कोई नंगे पाँव एक तवील सफ़र करता हुआ इस पाक सरजमीन पर पहुँचा था। वाघा सरहद अबूर करते हुए जो लोग पैदल पाकिस्तान के सरजमीन पर दाखिल हो रहे थे उनके लिए इसी वाघा बॉर्डर के ऊपर जो है वो एक कैंप भी लगाया गया था, जहाँ पे उनको इलाज मुआवजा किया जा रहा था, जहाँ पे उनकी रजिस्ट्रेशन की जा रही थी। और ऐसे लोग जो पाकिस्तान पहुँचते हुए बिछड़ गए थे उनके मलाप के लिए भी ये कैंप जो है वो कायम किए गए थे, ताकि जो लोग पीछे रह गए हैं वहाँ पर वो इंतज़ार कर सकें और फिर वो सारे अपने ख़ानदान से जो है वो उनकी मुलाकात हो सके। इस थीम पार्क का मकसद यही है कि हम अपनी नौजवान नस्ल को बता सकें कि ये पाकिस्तान कितनी कुर्बानियों के बाद हासिल किया गया था। बाब आज़ादी की एक जानब पाक फ़ौज का जंगी साजो सामान उसका डिस्प्ले किया गया है और इसका जो बाब आज़ादी का जो मरकज़ी दरवाज़ा जो पहले काफ़ी छोटा था
اب یہ دنیا کا سب سے بڑا جو ہے وہ دروازہ بنایا گیا، جس کا نقشہ لاہور کے شاہی قلعے کے عالمگیری گیٹ کی طرف پر جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ اسی طرح اس کے بالکل سامنے ساؤتھ ایشیا کا سب سے اونچا جو ہے وہ پرچم ہے۔ پاکستان کا یہ قومی پرچم 139 میٹر اونچا ہے۔ اس کی پہلے لمبائی جو ہے وہ 115 میٹر تھی، جسے اب بڑھا کر 139 میٹر بلند کر دیا گیا ہے۔ اس کے مد مقابل انڈیا کا جھنڈا بھی لگا ہوا، لیکن وہ اس کے مقابلے میں کافی چھوٹا ہے۔ باب آزادی کے بالکل سامنے پاکستان کا قومی پرچم نصب کیا گیا ہے۔ یہ اس وقت ساؤتھ ایشیا کا سب سے بلند ترین پرچم ہے، جس کی اونچائی جو ہے وہ 139 میٹر ہے۔ پہلے یہ 115 میٹر اونچا تھا، لیکن اب جب اس میں توسیع کی گئی ہے تو اس کی جو ہائٹ ہے وہ 139 میٹر کر دی گئی ہے، جو ساؤتھ ایشیا کا اس وقت سب سے بڑا پرچم ہے۔ واغہ بارڈر پر سب سے اہم چیز پاکستان رینجرز پنجاب کے شہداء کی نئی تعمیر شدہ یہ یادگار ہے، جہاں پر 1965، 1971 اور معرکہ حق میں انڈیا کے ساتھ جنگ میں جامع شہادت نوش کرنے والے پاکستان رینجرز پنجاب کے شہداء کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ یہ 448 وہ جوان تھے، وہ شہداء تھے جنہوں نے اس پاک سرزمین کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ یہاں پہ فزیکلی آ کر کافی اچھا کانفیڈنٹ فیل ہوا اور پاکستان کے لیے کافی اچھی فیلنگس بھی ہیں، اور یہ ساری نئی جگہ دیکھ کے بھی پہلے نہیں تھی لیکن اب بن گئی ہیں، تو پاکستان زندہ باد۔ ہم کراچی سے آئے ہیں اینڈ وی فیل سو پیٹریوٹک ہیئر۔ یہاں کی وائبس، یہاں پاکستان سے پیار اور یہاں لوگوں کا جو جوش جذبہ رہا، جو اللہ تعالیٰ کا نام بلند کیا گیا، اور سب سے زیادہ جو اللہ تعالیٰ کا نام بلند کیا گیا یہاں پر، اور اس چیز کو ظاہر کیا گیا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ ہم نے پریڈ دیکھا، بڑا مزہ آیا۔ پاکستان زندہ باد۔ دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، ایسی زمین اور آسمان، ان کے سوا جانا گانا۔ ہم جب آئے ہیں، ہم نے یہاں پہ سب سے پہلے ماڈلس دیکھے ہیں جو یہاں پہ پہلے نہیں تھے، جو اب ان لوگوں نے بنائے ہیں۔ ان کو دیکھ کے اور بھی زیادہ جذبہ آ جاتا ہے پاکستان کے بارے میں۔ ہم نے پریڈ دیکھ کے ہمارا دل بہت زیادہ خوش ہوا اور بہت اچھا لگا ہمیں۔ میرا اب یہاں پہ پہلی دفعہ آنا ہوا، لیکن بہت اچھا لگا سسٹم یہاں کا، اور یہاں تک پہنچنا بھی آسان لگا، اور بیٹھنا بھی اور دیکھنا بھی بہت مزہ آیا۔ واغہ بارڈر پر بنایا گیا میوزیم میں بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی یہ کرسی جو ہے وہ اس کو ایک محفوظ کیا گیا ہے۔ یہ ایک وہ تاریخی کرسی ہے جس کو اس واغہ بارڈر پر بنایا گیا میوزیم کا حصہ بنایا گیا ہے۔ اسی طرح اس کے ایک حصے میں پاکستان کے کلچر اور ثقافت کی جو ہے وہ نشاندہی کی گئی ہے، جو اس کا ایک حصہ ہے وہاں پہ ہسٹری جو ہے وہ قیام پاکستان کی اس کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اسی طرح جو اس خطے کی قدیم تاریخ ہے اس کو بھی اجاگر کیا گیا ہے۔ پاکستان کے لیے جن لوگوں نے قربانیاں دی، جو تحریک آزادی کے ہیروز تھے، ان کو بھی جو ہے وہ اس میوزیم میں ان کی قربانیوں کو، ان سے متعلق جو انفارمیشن ہے وہ ساری کی ساری یہاں پہ ڈسپلے کی گئی ہے۔ جو لوگ واغہ بارڈر پر پریڈ دیکھنے آتے ہیں وہ نہ صرف پاکستان رینجرز پنجاب کے جوانوں کی پریڈ دیکھتے ہیں، بلکہ انہیں اس خطے کی، پاکستان کی، اس ملک کی تاریخ کو جاننے کا بھی موقع ملے گا۔ میوزیم کا یہ حصہ پاکستان رینجرز پنجاب کے لیے مختص کیا گیا ہے، جہاں پاکستان رینجرز پنجاب کے جوان کس طرح کی یونیفارم پہنتے ہیں اس کو جو وہ دکھایا گیا ہے۔ اسی طرح پاکستان رینجرز کی تاریخ، ان کی قربانیوں کو جو ہے وہ اجاگر کیا گیا ہے، اور اس پاک سرزمین کے لیے پاکستان رینجرز کے جن جوانوں نے قربانیاں دی ہے، جو وہ شہداء ہیں، ان سب کی تفصیل بھی میوزیم کے اس حصے میں محفوظ کی گئی ہے۔ واغہ بارڈر کی توسیع کا یہ منصوبہ جون 2024 میں شروع کیا گیا تھا، جو دسمبر 2025 میں مکمل ہوا، اور 1 جنوری کو اس کا افتتاح کیا گیا تھا۔ اس کا مقصد سیاحت کو فروغ دینا اور لوگوں کے اندر یہ جذبہ پیدا کرنا ہے کہ پاکستان کتنی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا تھا۔